इंटर बैंक के बाद ओपन मार्केट में भी डॉलर महंगा। डॉलर 50 पैसे महंगा होकर 239 रुपये 50 पैसे का हो गया। बरतानवी पाउंड भी 1 रुपये महंगा 309 रुपये तक जा पहुंचा। अमाराती दिरहम 40 पैसे बढ़कर 69.40 रुपये का हो गया। IMF कर्ज प्रोग्राम की बहाली। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास आज दोबारा तलब। मुआशी टीम टैक्स तजावीज़ पर ब्रीफिंग देगी। मिनी बजट तजावीज़ का जायजा लिया जाएगा। इजलास में बिजली और गैस की कीमतें बढ़ाने पर गौर होगा। पाकिस्तान के मुआशी चैलेंज से वाकिफ हैं। हम पाकिस्तान को बेहतर मुआशी पोजीशन पर देखना चाहते हैं। आलमी बैंक के कर्ज के मौखर करने पर अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान का बयान। नेट प्राइस ने ब्रीफिंग में कहा, जानते हैं पाकिस्तान आलमी इक्तिसादी इदारों के साथ राब्ते में है, जहां मुमकिन हो पाकिस्तान की सपोर्ट करते हैं। वजारत खारजा, खजाना, व्हाइट हाउस और दीगर भी पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम पर बात करते हैं। कमजोर पाकिस्तानी मईशत को सहारा। यूएई ने $2 अरब डिपॉजिट्स रोल ओवर कर दिए। पाकिस्तान ने $2 अरब अप्रैल में वापस करने थे। वजीर खजाना इसाक डार कहते हैं, वजीर आजम शहबाज शरीफ के हालिया दौरा यूएई के दौरान इत्तेफाक हुआ था। तो हम कितनी देर तक अपने ये सफ़र खुद ही काटते रहेंगे, अपनी शाखें कितनी देर तक खुद काटेंगे। अब हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को लेकर आना है, अपने अखराजात का बोझ खुद उठा सकें। हमें IMF पे इन्हिसार ना करना पड़े, दूसरे ममालिक पे इन्हिसार ना करना पड़े। हम उधार के ऊपर, हम कर्ज़ों के रोल ओवर के ऊपर, हम अपने दोस्त ममालिक की इमदाद के ऊपर इस मुल्क को मुस्तकिल नहीं चला सकते। ज़ख़ीरा शुदा डॉलर मार्केट में लाए जाएं तो IMF के पास जाना ही ना पड़े। वसाइल ना बढ़ाए गए तो पूरा टैक्स कर्जे लौटाने में लग जाएगा। विफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कहते हैं, IMF और दीगर ममालिक पर इन्हिसार कम करने के इक़दाम करने होंगे। दोस्त ममालिक की इमदाद और कर्ज पर ज्यादा देर चल नहीं सकते। सियासी इस्तेहकाम लाना होगा। अपनी शाखें कब तक काटते रहेंगे। IMF की शराइत मानना पड़ी तो मान लेंगे, हुकूमत ने बता दिया। वजीर मुमलिकत बराए खजाना आयशा गौस पाशा कहती हैं, चाहते हैं IMF प्रोग्राम जल्द बहाल हो जाए, आम आदमी पर बोझ न पड़े। IMF हमें दूसरी तरफ ले जाना चाहता है। आलमी मालियाती इदारे के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करती है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की आर्मी बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर ऑपरेशन से मुलाकात। पाकिस्तान के आर्मी बैंक के साथ अमूर का जायजा लिया गया। बिलावल भुट्टो ने जनीवा कॉन्फ्रेंस के दौरान आर्मी बैंक के $2 अरब के वादे को सराहा। आर्मी बैंक के पाकिस्तान के बड़े तरक्याती शराकतदार के तौर पर अहम किरदार की तारीफ। तो हम कितनी देर तक अपने ये सफ़र खुद ही काटते रहेंगे, अपनी शाखें कितनी देर तक खुद काटेंगे। अब हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को लेकर आना है, अपने अखराजात का बोझ खुद उठा सकें। हमें IMF पे इन्हिसार ना करना पड़े, दूसरे ममालिक पे इन्हिसार ना करना पड़े। हम उधार के ऊपर, हम कर्ज़ों के रोल ओवर के ऊपर, हम अपने दोस्त ममालिक की इमदाद के ऊपर इस मुल्क को मुस्तकिल नहीं चला सकते। ज़ख़ीरा शुदा डॉलर मार्केट में लाए जाएं तो IMF के पास जाना ही ना पड़े। वसाइल ना बढ़ाए गए तो पूरा टैक्स कर्जे लौटाने में लग जाएगा। विफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कहते हैं, IMF और दीगर ममालिक पर इन्हिसार कम करने के इक़दाम करने होंगे। दोस्त ममालिक की इमदाद और कर्ज पर ज्यादा देर चल नहीं सकते। सियासी इस्तेहकाम लाना होगा। अपनी शाखें कब तक काटते रहेंगे। IMF की शराइत मानना पड़ी तो मान लेंगे, हुकूमत ने बता दिया। वजीर मुमलिकत बराए खजाना आयशा गौस पाशा कहती हैं, चाहते हैं IMF प्रोग्राम जल्द बहाल हो जाए, आम आदमी पर बोझ न पड़े। IMF हमें दूसरी तरफ ले जाना चाहता है। आलमी मालियाती इदारे के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करती है।
وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی آرمی بینک کے مینیجنگ ڈائریکٹر آپریشن سے ملاقات۔ پاکستان کے آرمی بینک کے ساتھ امور کا جائزہ لیا گیا۔ بلاول بھٹو نے جنیوا کانفرنس کے دوران آرمی بینک کے $2 ارب کے وعدے کو سراہا۔ آرمی بینک کے پاکستان کے بڑے ترقیاتی شراکت دار کے طور پر اہم کردار کی تعریف۔ میاں صاحب کی پالیسیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں سر؟ میں تمام حکومت کی پالیسی کے ساتھ پی ایم ایل این میں ہوں، اس کی پالیسی کے ساتھ، حکومت کا حصہ نہیں ہوں۔ سر آپ تھوڑا سائڈ لائن لگ رہا ہے کہ آپ تھوڑا سائڈ لائن ہیں حکومت سے۔ میں بالکل سائڈ لائن نہیں، حکومت میں نہیں ہوں۔ حکومت میں نہیں ہے تو سر آپ نے جیل کاٹی ہے، مفتاح اسماعیل صاحب نے جیل کاٹی ہے، تو آپ لوگوں کی جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کو کیوں نہیں سنا جا رہا؟ خاص طور پر اور ہوتے ہیں، پوائنٹ آف ویو والے اور ہوتے ہیں۔ پارٹی اختلافات کی افواہوں سے متعلق سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا موقف سامنے آ گیا۔ 24 نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا، پارٹی میں کسی سے کوئی اختلاف نہیں، وزیر اعظم نہیں بننا چاہتا۔ لیگی رہنما نے کہا، جیلیں کاٹنے والے اور پوائنٹ آف ویو دینے والے اور ہوتے ہیں۔ پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ کون؟ اپوزیشن اور حکومت میں ڈیڈ لاک برقرار۔ عبوری وزیر اعلیٰ کی تقرری کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی۔ اپوزیشن اور حکومت کے 3 افراد شامل۔ اسپیکر نے کمیٹی کا اجلاس کل 2 بجے پنجاب اسمبلی میں طلب کر دیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے خلاف ٹھٹا واٹر سپلائی ریفرنس کی کارروائی ختم۔ احتساب عدالت نے دائرہ اختیار نہ ہونے پر ریفرنس نیب کو واپس بھیج دیا۔ جج ناصر جاوید رانا نے درخواستوں پر دلائل سننے کے بعد فیصلہ جاری کیا۔ آصف علی زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے درخواست پر اپنے دلائل دیے کہ نیب ریفرنس صرف انتقامی کارروائی تھی۔ حکومت پی ٹی آئی کی قومی اسمبلی میں واپسی روکنے پر ڈٹ گئی۔ تحریک انصاف کے MNAs کی واپسی روکنے کے لیے کل ہونے والا اجلاس ملتوی۔ اجلاس ری شیڈیول کر کے اگلے ہفتے بلا لیا۔ لاہور میں ماحولیاتی اثرات کا تخمینہ پیش کرنے کے بعد روڈا کے صنعتی علاقوں کی ترقی، انڈسٹریل زون کی ترقی کے لیے باضابطہ ماحولیاتی منظوری کے لیے عوامی سماعت کا انعقاد۔ ترجمان روڈا کے مطابق صنعتی ترقی سے علاقے میں خوشحالی آئے گی، روزگار کے مواقع بڑھیں گے، صنعتی ترقی سے مقامی پیداوار کی راہ ہموار ہوگی اور درآمدات پر دباؤ کم ہوگا۔ لندن میں مسلم لیگ نون کی اہم بیٹھک۔ حسن نواز کے دفتر میں میاں نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ مریم نواز، رانا ثناء اللہ، جاوید لطیف سمیت دیگر کی شرکت۔ اجلاس میں اہم فیصلے متوقع۔ پیپلز پارٹی کی جماعت اسلامی کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی۔ بلدیاتی انتخابات کے بعد سعید غنی اور حافظ نعیم الرحمان میں اہم بیٹھک۔ مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کہتے ہیں الیکشن کے نتائج پر شدید تحفظات ہیں۔ سعید غنی بولے جماعت اسلامی کے تحفظات دور کرنے کے لیے ہر ممکن اقدام کریں گے۔ اور محکمہ موسمیات نے بارشوں کی نوید سنا دی۔ ملک کے بیشتر شہروں میں 21 جنوری سے بادل برسیں گے۔ اسلام آباد، لاہور، ساہیوال سمیت دیگر علاقوں میں بارش ہو گئی۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی ابر کرم برسے گا۔ پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری کی بھی پیش گوئی۔